अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात मुज़म्मिल सोहवैदी के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान इकरा रियाज। हमारे साथ मौजूद है मुज़म्मिल सोहवैदी। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम। बिल्कुल ठीक। आप सुनाएं, कैसी तबीयत है आपकी? मैं ठीक हूं, अल्लाह पाक का शुक्र है। सर, सबसे पहले तो आज आपसे अंदर की बात जानना चाहूंगी, जो वफाकी काबीना का जो इजलास हुआ है वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत, अंदर की कहानी क्या है? देखिए, उसमें आसिम मुनीर, हसास इदारों के सरबराह और तमाम इंटेलिजेंस सरबराहान और वज़ीर आला पंजाब, पंजाब के तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारों के सरबराहान सब मौजूद थे। ये पंजाब का और वफाक का मुश्तरका इजलास था, जिसमें 6 आर्मी चीफ भी मौजूद थे। और ये पीटीआई का जो लॉन्ग मार्च था, जो डी चौक पे 26 नवंबर वाला 24 नवंबर से शुरू होकर, उसके ऊपर एक टास्क फोर्स बनाई गई है कि उसमें जो लोग मुलव्वस हैं उन सब के ऊपर मुकदमात, चूँकि कुछ मुकदमात पंजाब में कायम होंगे क्योंकि वो अटक से चले हैं, अटक से पंजाब में दाखिल हुए हैं, और कुछ इस्लामाबाद में दर्ज होंगे जब वो इस्लामाबाद में दाखिल हो गए। तो ये पंजाब और इस्लामाबाद का वफाक का मुश्तरका इजलास था। इसमें बड़ी गिरफ्तारियों का भी फैसला हुआ है, लेकिन गंडापुर को गिरफ्तार ना करने का फैसला हुआ है। बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का फैसला हुआ है। उसके अलावा जो एमएनए एमपीए उस मौके पर इस्लामाबाद में मौजूद थे, उन्हें पकड़ने का फैसला हुआ है। और सीसीटीवी फुटेजेस से लोगों को रिकग्नाइज करके उन्हें पकड़ने का फैसला हुआ है। उनके आईडी कार्ड ब्लॉक करने का फैसला हुआ है। उनके बैंक अकाउंट ब्लॉक करने का फैसला हुआ है। ये भी फैसला हुआ है कि अगर बुशरा बीबी इस्लामाबाद आएँ, अडयाले में बेशक प्री रेस्ट बेल लेकर आएँ, अबूरी ज़मानत, लेकिन उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अब अडयाला में इमरान खान से मुलाकात का मौका नहीं दिया जाएगा। और भी लोगों को इस तरह गिरफ़्तार करने का फ़ैसला हुआ है। लेकिन यहाँ ना तो गंडापुर को हटाने का फ़ैसला हुआ है, ना गवर्नर राज लगाने का फ़ैसला हुआ है, ना कोई केपी में गवर्नमेंट को टॉपल करने का फ़ैसला हुआ है। गवर्नमेंट का ख़्याल है कि गंडापुर ने कोई ज़्यादती नहीं की, गंडापुर हमारे साथ ताउन कर रहे थे, बुशरा बीबी का सारा कसूर है, लिहाजा बुशरा बीबी को गिरफ़्तार करने का फ़ैसला हुआ है, गंडापुर को गिरफ़्तार करने का फ़ैसला नहीं हुआ है। आर्मी चीफ़ भी शदीद गुस्से में थे और आर्मी चीफ़ ने भी कहा है कि इस बार कोई रियायत नहीं की जाएगी। जो 9 मई को हुआ उसके उसके बाद रियायत हुई, लिहाजा अदालतों से सज़ाएँ दिलाने के लिए भी मैकेनिज़्म बनाया गया है कि जल्द से जल्द चालान मुकर्रर किए जाएँ और लोगों को सज़ाएँ दिलाई जाएँ। तो इसमें ताकि और लोगों की ज़मानतें ना हो सकें, तो लिहाजा केसेस बना के उनको परसू करने का इस सारे के ऊपर टास्क फोर्स बनाई गई है। पंजाब को उनके हिस्से का काम दिया गया है और वफाक को उनके हिस्से का काम दिया गया है। इस बार फेडरल गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट काफ़ी सीरियस है और उन्हें एस्टेब्लिशमेंट की, आर्मी चीफ की, आईएसआई की, आईबी की, तमाम हसासदारों की तमाम मुआवनत भी हासिल है कि इसमें जो लोग हैं मुलव्वस हैं उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए। सर, यहाँ पर आपसे एक सवाल करना चाहूंगी, क्योंकि हमने देखा है कि माजी में भी इस तरह के एहतजाज हुए हैं, फिर कंटेनरिस्तान बना दिया जाता है इस्लामाबाद को। तो क्या अब की बार आइंदा को इस सूरत हाल को बचाने के लिए इस्लामाबाद को क्या कोई ऐसे पैरामीटर्स किए जाएंगे, कुछ ऐसा इंश्योर किया जाएगा, ऐसे स्टेप्स उठाए जाएंगे? जिससे हमने कहा है कि एंटी राइट्स फोर्स, जिस तरह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि वो बनेगी, तो और क्या क्या स्टेप्स लिए जाएंगे ताकि इंश्योर किया जा देखिए, सके मैं ऐसी नहीं सूरत हाल समझता ना हो? एंटी राइट्स फोर्स से कोई चीज़ रोकी जा सकेगी। ये जो जत्था सियासत है ना, इसका हल जो है वो या तो कंटेनर लगा के आप रोकें या ताकत से रोकें, जो इस बार 26 नवंबर को रियासत ने ताकत के इस्तेमाल से रोका है। मैं नहीं समझता कोई एंटी राइट फोर्स जो है वो इस किस्म के जत्थों को रोक सकती है। हम टीएलपी के जत्थों को नहीं रोक सके थे। आज पीटीआई वाले जो कर रहे हैं, क्या टीएलपी के लिए इन्होंने कंटेनर नहीं लगाए थे जीटी रोड पे? जेलम पे रोका नहीं था सारों को, गुजरात पे रोका नहीं था, सड़कें नहीं तोड़ी थी, गंदगियाँ नहीं खोदी थी? क्या इमरान खान ने नहीं कहा था हम आपको नहीं छोड़ेंगे? आपके क्या टीएलपी पर पाबंदी नहीं लगाई थी, उसे दहशतगर्द जमात करार नहीं दिया था? ये जत्था सियासत का इसके अलावा कोई हल ही नहीं है। और उस वक़्त भी क्या नहीं कहा था कि टीएलपी के लोग कितने मर गए हैं, तो वो क्या तब इमरान खान ने नहीं मारे थे? मैं ये कह रहा हूँ कि जत्था सियासत तब जब भी होगी, रियासत के पास ताकत के इस्तेमाल के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। क्योंकि ये तो नहीं करार दिया जा सकता कि एक जत्था आए, जितना भी बड़ा जत्था हो, वो आए और आकर रियासत पर कब्जा कर ले। मतलब आज पीटीआई वाले कह रहे हैं कि हाँ, हमारा क्राउड हमारे कंट्रोल में नहीं था। भई आपके कंट्रोल में नहीं था तो डी चौक पे जाके कैसे कंट्रोल में होता? फिर क्या वो कौमी असेंबली में, वज़ीर-ए-आज़म हाउस पे, सुप्रीम कोर्ट पे कब्जा ना कर लेता? और फिर आप कहते हैं अवाम ने इक़्तिदार पे कब्जा कर लिया अपने जत्थे के सर पे। तो रियासत ने को मुल्क को बनाना, रिपब्लिक तो नहीं बनाने देना ना, तो रियासत ने रोकना था। मुल्क स्टेट है, स्टेट की कोई फ़ोर्सेज़ हैं और मैं नहीं समझता कि इस पे कोई डिफेंसिव होना चाहिए। इस मुल्क में जत्था सियासत का ख़ात्मा होना चाहिए।
اگر آپ کا پرامن احتجاج تھا تو جہاں ریاست نے آپ کو روکا ہے آپ وہاں دھرنا دے دیتے کہ ریاست نے ہمیں یہاں روکا ہے، ہم یہیں پہ دھرنا دیں گے۔ جب آپ آگے سے مزاحمت کرتے ہیں، آپ آگے سے گلیلیں مارتے ہیں، کلاشنکوف مارتے ہیں، جو آنسو گیس کے جواب میں آنسو گیس مارتے ہیں، فائرنگ کے جواب میں فائرنگ کرتے ہیں، تو پھر تو دو فورسز کا ٹکراؤ ہو گیا نا۔ اب وہ کہتے ہیں جی ہم نے اٹک فتح پار کر لیا، ہم نے کٹی پہاڑی پار کر لیا، ایسے جیسے دشمن کے علاقے نہیں فتح کر لیتے، ہم نے اٹک پار کر لیا، ہم نے وہ کر لیا۔ بھئی آپ نے پار کیا تو آپ نے ریاست کے ریٹ کو چیلنج کر کے پار کیا، آپ نے ریاست کے کنٹینر ہٹائے، آپ نے ریاست کے لوگوں کو مارا، آپ نے ایک پولیس والے کو مارا، کئی زخمی کیے، گولیاں چلائیں، لوگ پولیس والوں کو گولیاں لگیں، پھر آپ نے اٹک پار کیا، تو پھر اس کا قصور کون ہے؟ آپ ریاست کے ساتھ طاقت کا استعمال کریں اور ریاست جواب میں کوئی طاقت کا استعمال نہ کرے، تو یہ یہ نہیں ہو کون سی سکتا۔ سیاست میں لکھا ہوا ہے؟ میرے خیال میں اس کے پاس جتھا سیاست کا خاتمے کے لیے طاقت کے استعمال کے علاوہ ریاست کے پاس کوئی آپشن نہیں۔ سر آگے بڑھیں گے اور آپ سے تصدیق کرنا چاہوں گے ایک بات کی کہ نجم سیٹھی صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان مفاہمت ہو جائے گی، تو ہاؤ ڈو یو ٹیک دس؟ دیکھیں مفاہمت تو نہیں ہو سکتی، عمران خان سرنڈر کر سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ اب عمران خان کے ہاتھ میں کیا کارڈز رہے ہیں؟ عمران خان نے احتجاجی سیاست کا کارڈ مکمل طور پہ استعمال کر لیا اور ریاست جو طاقت کا استعمال نہیں کرنا چاہتی تھی اس نے طاقت کا استعمال کر لیا۔ عمران خان نے باقی بھی اپنے سارے کارڈز، انہوں نے عدلیہ کا کارڈ استعمال کر لیا، انہوں نے کے پی حکومت کو استعمال کرنے کا کارڈ استعمال کر لیا، انہوں نے بیرونی دباؤ ڈالنے کا کارڈ استعمال کر لیا، یو ایس کانگریس استعمال کر لی، سینیٹرز کو استعمال کر لیا، برطانیہ کو استعمال کر لیا، انہوں نے اپنا ہر کارڈ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف استعمال کر لیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ اب عمران خان کے پاس کوئی کارڈ نہیں رہا کہ عمران خان اس کارڈ کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کو کہے کہ دیکھیں میرے پاس یہ کارڈ ہے، میں آپ کے خلاف استعمال نہیں کر رہا۔ عمران خان نے تمام پتے کھیل لیے ہیں، اب اسٹیبلشمنٹ ان سے کس بات کی ڈرے گی؟ احتجاجی سیاست کا جلوس بھی نکل گیا ہے، بیرونی دباؤ کا جلوس بھی نکل گیا ہے، اور سب دباؤ کے جلوس بھی نکل گئے ہیں، اور جو انٹرنیشنل میڈیا میں گند اچھالنا تھا اس کا جلوس بھی نکل گیا ہے۔ ریاست نے اور اسٹیبلشمنٹ نے سب کچھ فیس کر لیا ہے۔ اب عمران خان کے پاس کیا ہے جو وہ ٹیبل پہ رکھیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر لیں؟ ان کے پاس ڈیل کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ لہذا یہ تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے آگے سرنڈر کر دیں اور غیر مشروط معافی مانگ لیں اور اسٹیبلشمنٹ کی شرائط مان لیں۔ مفاہمت نہیں ہو سکتی، کیونکہ مفاہمت ہوتی ہے برابری کی بنیاد پہ۔ مفاہمت ہوتی ہے جب آپ کی بھی ایک بات مانی جائے، ایک ان کی بھی بات مانی جائے، کسی چیز پر دونوں متفق ہو جائیں۔ لیکن یہاں اب دونوں کسی چیز پر متفق نہیں ہو سکتے، یہ اب ون سائیڈڈ گیم ہو گئی ہے۔ اس وقت جب میں بات کر رہا ہوں تو اسٹیبلشمنٹ فتح کے نشے میں چور ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا خیال ہے کہ اس نے پی ٹی آئی کی مزاحمتی سیاست کا جنازہ نکال دیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا خیال ہے کہ اس نے پی ٹی آئی کی احتجاجی سیاست کا جنازہ بند گلی نکال ملا دیا دی ہے۔ ہے۔ پہلے پنجاب سے پہلے نکال دیا تھا، اب کے پی سے بھی نکال دیا ہے، جو ان کا اب وہ کے پی سے بھی دوبارہ بندے لانے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ تو میرے خیال میں اس وقت تو اسٹیبلشمنٹ کو ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ عمران خان سے بات کرے یا کچھ کرے، لیکن اس سارے کے نتیجے میں شہباز شریف بہت مضبوط ہو گیا ہے۔ آپ سمجھیں 26 نومبر کے بعد شہباز شریف ملک کا طاقتور وزیر اعظم بن گیا ہے، جس سے اپوزیشن نے شکست کھا لی ہے۔ پہلے پی ٹی آئی ایک درد سر تھی، اس کا احتجاج ایک درد سر تھا، ایک چیلنج تھا، کال نہ دیتے، سیاست بات کرتی رہتی تھی، ان سے ہر وقت مذاکرات کے چکر میں رہتی تھی کہ یار یہ احتجاج کریں گے، یار لانگ مارچ کریں گے، ان سے بات کریں، اور حکومت ایک طرح کی پی ٹی آئی سے بلیک میل ہو رہی تھی 8 فروری کے بعد سے ان کے ساتھ۔ لیکن اب پی ٹی آئی نے اپنا وائلڈ کارڈ کھیل دیا ہے، جس کے بعد شہباز شریف ایک مضبوط وزیر اعظم بن کر ابھرا ہے۔ اب اس کو پی ٹی آئی سے کوئی چیلنج نہیں ہے۔ مجھے نہیں لگتا اگلے 6 مہینے سال پی ٹی آئی دوبارہ کوئی احتجاج کی کال دے سکے، لہٰذا شہباز شریف کو اگلے 6 مہینے سال کوئی چیلنج ہی نہیں ہے۔ پارلیمنٹ میں اس کی اکثریت ہے، اگر مخصوص نشستوں کا فیصلہ بھی حکمران اتحاد کے حق میں آ جاتا ہے پھر تو شہباز شریف طاقتور ترین وزیر اعظم بن جائے گا۔ لیکن اس وقت بھی جس طرح کا تعاون شہباز شریف کو عاصم منیر کا حاصل ہے، اس سے تو شہباز شریف ایک طاقتور وزیر اعظم ہے، اور اس نے عمران خان کو ایک دفعہ پھر شکست فاش دے دی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کے اندر کی باتیں، آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔